वेरी गुड, बस इसी तरह रहना, किसी भूल चूक की गुंजाइश नहीं है अब। नेहा के जाते ही राबी ने इसे कन्ना थपथपा कर दादी, अब जब अंकल आए तब भी इसी तरह रहना, वापस अपने हॉल में सिमटने की जरूरत नहीं, फिर देखना सब कुछ सेट हो जाएगा, बस थोड़ी सी हिम्मत की जरूरत है। वो इसे आहिस्ता आहिस्ता समझा रही थी, ये तुम दोनों क्या खुसर खुसर कर रही हो, सारम तक जब इनकी आवाज नहीं पहुंची तो इसने बेचैनी से पूछा, तुम्हें क्या, हम जो मर्जी बात करें, तुम अपने काम से काम रखो। राबी ने हिल करके इसे देखा, बोलो मत, ये मशवरा तुम्हें मैंने ही दिया था, सो सारा क्रेडिट मुझे ही जाता है, चलो मुझे मिले या तुम्हें, बात तो एक ही है, मेरे साथ ज्यादा फ्री होने की जरूरत नहीं, हरगिज बात न करना मेरे साथ। तभी सारा बाजू में मैचिंग हैंडबैग लटकाती बाहर आई। हेलो राबिल, कैसी हो बेटा? हाय आंटी, आई एम फाइन, आप कैसी हैं? इसने खड़े होकर सारे के गाल के साथ गाल में इसका अस्तगफिरुल्लाह मुंह पर हाथ रखकर सारंग की बड़बड़ाहट वाहिद सुनाई दी। कहीं जा रही है? हाँ, ये नेहा ने कुछ शॉपिंग करनी है, सो इसीलिए तुम बैठो। हाँ ओके सी यू, मुस्कुराहट उछलाती बाहर की जाने बढ़ी। नेहा भी इनके पीछे बोली, अजीम जल्दी से लंच तैयार करो, टाइम होने वाला है। लाउंज से कदम बाहर रखती नेहा ने पीछे मुड़कर देखा, जो अजमी को हुक्म देकर अब मुस्कुराते हुए मोबाइल पर कुछ टाइप कर रही थी। अदन की बात पर सारंग को जो खांसी स्टार्ट हुई, वो फिर राबी का क्रिस्टल वार की तरफ बढ़ता हाथ देखकर ही रुकी। ये इस एक ही दिन में क्या हो गया है? नेहा उलझते हुए इसे देखती सारा की तरफ बढ़ी, जो इसे आवाजें दे रही थी। वो सब तो ठीक है, मगर कोई मसला हो जाएगा? शुमाइला, सारा की दोस्त, ने सारी बात सुनने के बाद परेशानी से इन दोनों को देखा, जो रिलैक्स अंदाज में बैठी इसे महसूस में डाल थी। वो हंसते में डाल रही थी, क्यों मसला होगा, तुम बस वो करो जो मैं कह रही हूँ। सारा, एक बार फिर सोच लो, ये कोई मामूली स्टेप नहीं है, अगर कोई इंक्वायरी होगी तो। कमाल करती हो तुम भी, हमने कौन से केस अदालत में लेके जाने हैं जो इंक्वायरी होगी? सारे ने होश से कहा। आंटी आप प्लीज वो करें जो खाला ने आपसे कहा है, डरने या घबराने वाली कोई बात नहीं, हम सब कुछ हैंडल कर लेंगे, आप हर कोई बात नहीं आएगी। नेहा ने शुमाइले के हाथ पर हाथ रख दिया। और ओके, नाम क्या है इस लड़की का? अदन? नहीं, अदन दाइम। सारे ने मुस्कुराते हुए कहा, ठीक है, बस आधे घंटे तक काम हो जाएगा। ओके, हम लोग वेट कर रहे हैं यहीं पर, तुम आओ वापस जल्दी। वो सारे की बात पर सर हिलाती कमरे से निकल गई। कुछ देर बाद तलाल के घर में हाजिरी थी। अस्सलाम वालेकुम अंकल। राबिल ने इन्हें देखते ही इस्लाम के वालेकुम सलाम, कैसी हो बेटा? मैं बिल्कुल ठीक, आप कैसे हैं? फाइन। और मुर्तज़ा कैसे हैं? काफ़ी दिन हो गए हैं, इससे मुलाकात नहीं हुई। डैडी बिल्कुल ठीक है एंड फिट, बस बिजी हैं, इन तो घर आने का भी टाइम नहीं मिलता, इसलिए तो पार्टी में ही नहीं आए। राबिल ने मुस्कुराते हुए जवाब दिया, आई सी, मैं थोड़ा सा फ्री हो जाऊँ तो लगाऊंगा चक्कर, काफ़ी दिन हो रहे, देर हो गई है, इससे मिले। श्योर, व्हाट नाइट, श्योर वाई नॉट। जी जी डैड, आप बस जल्दी से फ्री हो, फिर हम सब इकट्ठे चलेंगे, दाइम भी आ जाएगा, तब तक आसानी रहेगी। आखिरी फिक्र मुंह में ही बड़बड़ाया। सारंग की बात पर आबिल ने आंखें घुमाकर इसे देखा, जो दलाल के साथ बैठा मुस्कुराते हुए चैलेंजिंग अंदाज में इसे देख रहा था। डैड पानी पी ले। अदन के पानी लाने पर इन दोनों की मुस्कुराहट छुपाने को मुंह पर हाथ रखा। दलाल ने पानी ही पी कर गिलास वापस रख दिया। तुम्हारी मम्मी कहाँ है? इन्होंने सारंग से पूछा, जबकि जवाब बहू की तरफ से आया। डैड, वो नेहा और मम्मी बाहर गई हैं। क्यों? नेहा ने शॉपिंग करनी थी इसीलिए। ओ नो, इतनी बार सारा से कहा है अभी ठहर जाए, घर में कुछ दिन स्कूटी ले ली है साथ में, या वैसे ही चली गई है। रिलैक्स डैड, मम्मी को बेशक जान अजीज ना हो, मगर नेहा को अपनी जिंदगी बहुत अजीज है। हालांकि कैसे किसी ने मार के क्या लेना है, मगर वो बगैर स्कूटी के कंधे भी बाहर नहीं रखती। सारंग की बात पर वह मुस्कुराते हुए उठ के कमरे की जाने बढ़े। डैड, आप चाय पियेंगे या लंच ही कर लगवाऊं? अदन की बात पर अब की बार तलाल ने पीछे मुड़कर देखा। नहीं, चाय नहीं, अब लंच ही करेंगे, वो कहकर कोट के बटन खोलते कमरे में चले गए। वेल डन भाभी, वेल डन, आपकी ये परफॉर्मेंस टाइम देख लेना तो इससे 3 दिन होश नहीं आएगा। सारंग की बात पर हंसते हुए किचन में मौजूद अजमी से लंच के कहने लगी, डैड, कल वाले धमाके के बारे में कोई इन्फॉर्मेशन मिली? किसने करवाया? ये मुझे तो मुखालिफ पार्टी की साजिश लग रही है। इसने बिरयानी की डिश दलाल की जाने बढ़ाते रबील की हिदायत पर पूरा अमल करते नॉर्मल अंदाज में कहा, ऑफ कोर्स इन्होंने नहीं करवाया है, मीडिया इस चीज़ को शो ऑफ नहीं कर रहा, लेकिन बात तो साफ जाहिर है, जलसा होने से 10 मिनट पहले धमाका की अमानी रखते हैं, वो चाहते हैं ये कि हम जलसा न करें। अदर ने तायरी अंदाज में सर हिलाया, एग्जैक्टली, सिर्फ 3 दिन तो हैं पीछे। इस तरह एक दिन में एक जगह पर 2 धमाके, वो भी सिर्फ आधे घंटे के फर्क से, इससे कारकुन में बहुत खौफ और हरास फैल गया होगा। जाहिर सी बात है, जान से ज्यादा तो कुछ अजीज नहीं होता, मगर कब तक करेंगे ये ऐसी हरकतें? हमारी जीत अटल होगी इंशाल्लाह। राबिल और सारम लंच करते हुए ससुर और बहू के दरमियान होने वाली गुफ्तगू शेन सुन रहे थे। बेगानगी की ये दीवार आहिस्ता से गिर जाएगी, राबिल को यकीन था। डैड, डाइम तो वोट कास्ट नहीं कर सकेगा इस बार, सारव ने कहा। हाँ, मुझे खुद अफसोस से एक वोट ज़ाया हो गया। चलें, दाइम नहीं, भाभी तो है ना, वोट तो फिर पूरे हैं हमारे। तलाल ने इसकी बात पर सर हिलाया। अंकल, एक बार नेहा से भी कंफर्म कर लेना, कहीं वो मुखालिफ पार्टी की तरफ ना हो।
रवि की बात पर आज बहुत दिनों बाद दलाल का भरपूर कह घर में गूंजा। भाई तुम लोग क्यों इसके पीछे हाथ धो के पड़ गए हो? वो अकेली तुम सब पर भारी पड़ जाएगी। नो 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 डैड, हरगिज नहीं है। हम सब एक पार्टी हैं, आप भाभी दाइम रवि लोहर में। हम पांचों एड़ी चोटी का जोर लगाकर नेहा को यहाँ से निकाल देंगे। इनके कहे पर घर में दाखिल होती सारा और नेहा ने हैरानगी से सबको देखा। खैरियत तो है ना? आज सारा मुस्कुराते हुए डाइनिंग टेबल की तरफ आई। मम्मी आपका वेट करके हमने लंच स्टार्ट कर दिया, आए आप भी ज्वाइन करें। किसी की बोलने से पहले ही बहू की तरफ से आने वाला जवाब पर सारा पेशानी शक्ल आलूदा होगी। नो थैंक्स, अभी मूड नहीं है मेरा, इन्होंने कहते हुए की नजरों से इसे देखा जो अब फ्रूट राइफल तलाल के सामने रख रही थी। नेहा को अपने पीछे आने का इशारा करके वो अपने कमरे में चल दी। राबिया की नजरें इनकी खाली हाथों की तरफ थी जहाँ कोई शॉपिंग बैग मौजूद ना था। कमरे में आते ही नेहा ने जोर से बैग जमीन पर मारा। देख रही हैं आप इसको? कुछ ज्यादा ही ओवर नहीं हो रही? कल तक तो मुंह जबान में नहीं थी, आज क्या हो गया? और अंकल को देखा था कैसे हंस रहे हैं। इसने आते ही फ्रस्ट्रेशन निकालना शुरू कर दी रही। भी रिलैक्स, सिर्फ कोई दिन देते हैं दान के आने में। उड़ने दो इसको, जितना उड़ना होता है। जितना ऊंचा उड़ेगी इतनी बुलंदी से जमीन पे आएगी। पता नहीं आप कैसे रिलैक्स बैठी हैं, मुझे तो हॉल उठ रहे हैं। कैसे बैन ठान के फिर रही है वो? प्लीज नेहा, जब हम इसका इंतजाम कर चुके हैं फिर क्या मसले है? जस्ट टाइम का वेट करो, इसके आते ही सब कुछ खत्म। सारा ने कहते हुए आ जाड़ा। ओके फिर इसे संभाल कर लाकर में रखे। नेहा ने इनके पास पड़े पर्स की जानब इशारे के। नहीं, लाकर में तलाल के बहुत से डॉक्यूमेंट्स हैं, इनके हाथ नहीं लगने चाहिए। तुम इसे अपने पास रखो, मैं ले लूंगी फिर। ठीक है, शाम तक राबील इसकी जानब से मुतमईन होगी। बस इससे अब मुझे यकीन है तुम इसी तरह हर चीज़ को कवर कर लोगी। बेस्ट ऑफ लक, अब मैं चलती हूँ। अम्मी ने कहा था जल्दी आना, अब तो शाम होगी। तुम कैसे जाओगी? अब मैं छोड़ आता हूँ। सारन ने फौरन पेशकश की। बहुत शुक्रिया, मेरा ड्राइवर आ रहा है, तुम इस नेहा को छोड़ आओ, यही एहसान अजीम होगा। अब तुम मेरी जिम्मेदारी हो, मैं तुम्हें कैसे ड्राइवर के साथ दे सकता हूँ? सारम ने खुद पर सदमाती कैफियत तारी करते हुए कहा। शट अप, चुप करके पीछे रहो, बैठे रहो, मेरे मुँह से कुछ सुन न लेना। तभी मुलाजिम ने ड्राइवर के आने की इतला दी। जा रही हूँ मैं और आइंदा कभी इस घर में नहीं आऊंगी। हाँ हाँ, हरगिज ना आना, जब तक मैं तुम्हें ढोल बाजों के हमरान न लेना आऊँ। बाढ़ में जाओ, कहकर पैर ठचकती हुई चली गई। सारे दिन की परफॉर्मेंस के बाद रात को थकी हुई कमरे में आई ही थी कि फोन की टून बजने लगी। स्क्रीन पर बर्तन नाम देख के चेहरे पर मुस्कुराहट आ गई। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। आपकी तबीयत तो ठीक है? ये सारम क्या बता रहा है मुझे? जवाब में दाइम को इसकी हंसी सुनाई दी थी। वह जानती थी सारम ने इसे क्या बताया होगा। क्या बताया है सारम ने? वो कह रहा है भाभी फुरफान में आई हुई हैं। एक तो ये कि सारम भाई के पेट में कोई बात नहीं रहती। आदि इस नाम पर अदन की धड़कनें बेतरतीब हुई। वो जिस दिन से गया था इसी नाम से बुला रहा था, अब भी इसने इसी तरह पुकारने पर मैंने दूर बैठी अदन की हथेलियों में पसीने उतराए। जी प्लीज नेहा के मुंह मत लगो, इसे किसी का एहसास नहीं है, वो सबको एक ही तरह से डील करती है। मैं नहीं चाहता आपको कोई भी नुकसान पहुंचे। प्लीज मेरे आने तक अपना ख्याल रखो, मैं बिल्कुल ठीक हूँ। आप बिला वजह परेशान मत हो। मैं आपके लिए परेशान नहीं हूँ तो कौन होगा? इसी कहने में अदन की आंखें नीम होगी। हाँ, बस डैड के साथ फ्रिंग रहना, वो गुस्से वाले लगते हैं मगर है नहीं। एक बार मुझे आ लेने तो बस कुछ दिन रह के हैं, फिर जो चाहे करती रहना। कब तक आएंगे आप? मेरा बस चले तो उड़ के आ जाऊँ, बट आई नो उड़ के आने के बाद डैडी के जूते खाकर मुझे फिर वापस जाना पड़ेगा, इसलिए बेहतर है काम खत्म करके आऊँ। बस कुछ दिन है। ओके चलिए, अब आप सो जाएं, मुझे कल की प्रेजेंटेशन तैयारी करनी है। सुबह बात होगी। ठीक है, टेक केयर, अल्लाह हाफिज़, गुड नाइट, हैव ए स्वीट ड्रीम, सेम टू यू। अदन ने इसके सारे अल्फाज के जवाब में फ़कत एक जुमला कहा, आई मिस यू सो मच। इसके अब की बार बोले जाने वाले फिक्री पर वो खामोश रही। इसके जवाब में भी सेम टू यू कह जाते हैं। नाइम की खौफ की भरी आवाज़ आई, टेक केयर, अल्लाह हाफिज़, गुड नाइट, हैव यू स्वीट ड्रीम। इसने मिस यू के जवाब में कहकर हंसते हुए फोन बंद कर दिया। दिन गुजरते रहे। तलाल और उसके दरमियान हाय बिनगानगी की दीवार में सुराख होने शुरू हो चुके थे। अब भी तलाल बाहर जाने के लिए तैयार खड़े न्यूज़ चैनल पर आती अपनी डेस्क को देख रहे थे। शरफू, मेरे कमरे से रेड कवर वाली फाइल लेकर आओ, टेबल पर पड़ी है। इन्होंने वहाँ खड़े खड़े शरफू को आवाज़ दी। ये लें डैड। कुछ देर बाद रतन हाथ में फाइल था, मैं तक आई। तुम रहने देती, मैंने शरफू से कहा तो वो नहीं है यहाँ, आप इंतजार कर रहे थे इसलिए मैं ले आई। इट्स ओके, नो प्रॉब्लम। इसने फाइल इनकी जानब बढ़ाई। थैंक यू बेटा। दलाल मुस्कुराते हुए से फाइल पकड़कर बाहर चले गया। इसने फातिहा नजरों से सारंग की जानब देखो जो बड़े गौर से पंजाबी गाने सुनते हुए इसे तमरा अप कर रहा था। अदन की रिमोट कंट्रोल से चैनल चेंज करने पर इसने फौरन दहाई दी। अरे वही चलने दे वरना मैं हार जाऊंगा, मुझे ये सारे लाजमी याद करने हैं। क्यों? इसने हैरान होकर पूछा। अली ने कहा था अगर खुदा नवास्ता तुम्हारी शादी होगी तो टप्पे गा गा के हमने
دلہن والوں کو ہرا دینا ہے، مگر اب تو وہ خود دلہن کی طرف ہوگا، اس لیے مجھے یاد کرنے دیں، کہیں ہم لوگ پیچھے نہ رہ جائیں۔ اف اللہ، واقعی علی کو بہت گانے آتے ہیں، اس نے ہنستے ہوگا تو اور کیا، اس لیے تو میں کہہ رہا ہوں مجھے یاد کرنے دیں۔ آپ نے یہ سیاسی ٹاک شو دیکھ کر کیا کرنے ہیں، واپس لگائیں ادھر۔ ایک لفظ نہیں پتہ ہے مجھے سیاست کے بارے میں، ڈیڈ سے بات کرنے کے لیے کوئی انفارمیشن تو ہو میرے پاس، اس لیے یہ متعلق اب ضروری نہیں آپ ڈیڈ ہماری طرف ہو گئے ہیں تو آپ بس وہی گانا لگائیں۔ میں نے ایک ٹپا یاد کر لیا ہے۔ سارا نے فریح کالر لگائی۔ کون سا والا؟ دودھ کڑ کی ملائی ہوگا، دودھ کڑ کا ملائی ہوگا، بن میرا ویاہ کرے دو، منڈا پڑھ کے سپاہی ہو گیا۔ اس کی کیمرہ ادن کی پہلی بار زندگی سے بھرپور ایک تلال ہاؤس میں گونجا تھا۔ واہ زبردست! نے تالی بجا کر داد دی۔ تب شکریہ، یہ میرے دل کی سب سے بڑے کھانے کی آواز ہے۔ تبھی سارا اعظمی کو اسٹرابری شیک کا کہتی ہی ان کی جانب آئی۔ چہرے پر ہم وقت رہنے والی مسکراہٹ ادن کو ہنستا دیکھ کر فوراً غائب ہوئی۔ کیا ہو رہا ہے ممی؟ ہم سارن بھائی کی شادی میں گانے کے لیے ٹپے سلیکٹ کر رہے ہیں۔ یہ میں ہیں۔ تمہاری ممی کیسے ہوئی؟ آج کے بعد مجھے ممی مت کہنا، وہ کہہ کر دوسری جانب دیکھنے لگی۔ جب آپ دائم کی ممی ہیں تو ان کے حوالے سے میں بھی آپ کو ممی ہی کہوں گی۔ سارے نے اس کے جواب پر سلوک کر دیکھا، تبھی نیہا ان کے کان کے قریب آئی۔ یہ حوالہ زیادہ دیر نہیں رہنا ممی جی۔ نیہا کے کہنے پر ان کے چہرے کے زاویے ڈھیلے پڑے۔ بھابھی آپ ممی کو بے شک ممی مت کہیں، مگر مجھے سارن ہی کہیں۔ جتنی آپ مجھے عزت دیتی ہیں اتنی تو کبھی کسی نے نہیں دی۔ ایویں میری ہونے والی بیوی بھی مجھے تم کہتی ہے۔ اس کی بات پر سارا نے حیرت سے دیکھا۔ کون سی ہونے والی بیوی؟ نو اٹس ٹاپک سیکرٹ ممی، ابھی نہیں بتانا میں نے۔ بھابھی آپ بھی کسی کو نہ بتانا۔ اوہ، تو اب تم ماں کے بجائے اس کل کی آئی لڑکی سے ٹاپک ڈسکس شیئر کرو گے؟ سارے کے کہنے پر ادن کا چہرہ پھیکا پڑا۔ بالکل، کیونکہ یہ کل کی آئی لڑکی میری بہن پہلے اور بھابھی بعد میں ہے۔ بھابھی دائم کو بھی نہ بتانا، ہم اسے سرپرائز دیں گے۔ اس کی بات پر نیہا ظفری مسکرائی۔ اور کتنے سرپرائز دینے ہیں تم لوگوں نے دائم کو؟ وہ تو پہلا سرپرائز دیکھتے ہی ڈھیل جائے گا، باقیوں کی تو ضرورت ہی نہیں پڑنی۔ نیہا کی بات پر سارے نے فوراً سختی سے اس کا ہاتھ دبایا۔ کیوں، کیا تم نے ایسا کون سا سرپرائز دینا ہے اسے؟ سارن نے چھپنے سے پوچھا۔ تمہارے ڈیڈی کی جیت، اس سے بڑا بھی کوئی سرپرائز ہو سکتا ہے کیا؟ سارن نے فوراً بات سنواری۔ نیہا کو گور کر دیکھا جو زبان پھنسنے پر کھساسی ہوگی۔ آج الیکشن سے طلال پچھلے 2 دنوں سے گھر نہیں آئے تھے اور اب سب سے بے چینی نیوز چینل پر آنے والی غیر سرکاری ختم نتائج کو دیکھ رہے تھے۔ یہ کیوں نہیں بتا رہے ڈیڈ جیت گئے ہیں؟ اوپر سے فون بھی آف جا رہا ہے۔ ڈیڈ کا آدھے گھنٹے سے ٹرائی کر رہا ہوں بھائی، ظاہر سی بات ہے غیر سرکاری نتائج بھی تو ہماری ہی پارٹی کے آگے ہیں، فائنل رزلٹ بھی ڈیڈ کے حق میں ہوگا۔ ادن نے چہرے پر ہتھیلی پر رکھے اسکرین سے نظریں ہٹا کر کہا۔ میرا خیال ہے تم لوگ جاؤ اپنے اپنے کمروں میں، میں اور نیہا ویٹ کرتے ہیں طلال کیا اور کچھ دیر شاید آ جائیں۔ سارا نے بالحسود ادن کو کہا جو یہاں بیٹھی کسی طور پر برداشت نہیں ہو رہی تھی۔ کیوں ممی، ہم ڈیڈ کو مبارکباد دیے بغیر ہی چلے جائیں؟ بھابھی آپ نے بھی نہیں جانا، بس ڈیڈ آنے والے ہوں گے۔ تبھی نیوز اینکر کے منہ سے حتمی نتائج کا اعلان ہوتے ہوئے سب کے چہروں پر خوشی کی لہر دوڑ گئی۔ او مائی گاڈ، گریٹ ڈیڈ، گریٹ، واو! سارن خوشی سے جھومتے ہوئے اسکرین کے آگے کھڑا ہو گیا۔ بہت بہت مبارک ہو آپ سب کو، آپ کو بھی بہت مبارک ہو بھابھی۔ بس ڈیڈ آ جائیں، اب کہاں رہ گئے؟ فون بھی بند جا رہا ہے۔ ایک دوسرے کو مبارکباد دیتے ہوئے گھنٹے تک ان کی نظریں لاؤنج کے دروازے کی طرف تھی جہاں سے ڈیڈ کے آنے کے کوئی آثار نہ تھے۔ سارف نے پھر کال کی۔ کچھ دیر بعد طلال کی آواز۔ آ رہا ہوں یار، آ رہا ہوں۔ کنگریچولیشن ڈیڈ، آئی کانٹ ٹیل یو ہاؤ مچ آئی ایم ہیپی۔ تھینک یو بیٹا، میں بس پہنچنے لگا ہوں۔ چلو بھائی سب، ڈیڈ آ گئے ہیں۔ وہ چاروں اس وقت لاؤنج کے قریب کھڑے ان کی گاڑی کو اندر آتا دیکھ رہے تھے۔ طلال خوشی سے تمتماتے چہرے کے ساتھ باہر نکلے۔ سارم دوڑ کر ان کے گلے لگا۔ اور ڈیڈ یو آر گریٹ، کنگریچولیشن سو مچ، تھینک یو سو مچ میری جان۔ سارم کے بعد اتن ان کے پاس آئی۔ بہت بہت مبارک ہو ڈیڈ۔ طلال نے سارم کی طرح اسے بھی ساتھ لگا کر پیار کیا۔ تھینک یو سو مچ بیٹا۔ سارا اور نیہا مسکرا رہے گی، حیرت سے ایک دوسرے کو تکتی۔ ان دونوں نے بمشکل مسکرا کر کنگریٹس کہا۔ سارم دائم کو کال کر دینا، اس کی کال آئی تھی، میں سن نہیں سکا۔ اوکے، میں ابھی کرتا ہوں۔ طلال فریش ہو کر صرف آدھے گھنٹے بعد ہی واپس چلے گئے۔ جیت کا جشن منا کر وہ 2 دن بعد ابھی گھر لوٹے ہی تھے کہ دائم کی کال آئی۔ السلام علیکم ڈیڈ، مینی کنگریچولیشنز، تھینک یو سو مچ یار۔ سب کچھ ایسے سے ہو اچھا سے ہو گیا، کوئی گڑبڑ تو نہیں؟ سب اچھے سے ہوا، گڑبڑ کرنے والے کچھ بھی کرنے کے قابل نہیں رہے۔ دیٹس گریٹ، کیسی طبیعت ہے پھر؟ فائق لگانے کی امید تو ہے، ایک ہارٹ اٹیک آ گیا ہوگا اسے۔ میں نے FIR درج کروا دی ہے، مگر اس کی کچھ پالتو جانوروں نے پہلے ہی اسے خبردار کر دی تھی۔ کل وہ اس اپنے میڈیکل چیک اپ کے بہانہ کر کے آسٹریلیا کے لیے فلائی کر گیا ہے، مگر کب تک بھاگے گا واپس؟ تو اس نے ادھر ہی آنا ہے۔ اور اسد کہاں ہے؟ اس کے خلاف FIR نہیں ہے، وہ صرف اپنے باپ کا ہیلپر ہے، سیاست میں اس کا نام نہیں ہے، نہ ہی وہ
एग्जीबिशन में बैठेगा, सो इसको जेल भिजवाना फजूल है। वैसे भी अब हिम्मत नहीं इसमें हमारे खिलाफ जाने की। और इसी तुम सुनाओ, मीटिंग कैसी रही? मीटिंग्स 2 हो गई हैं और जैसा आप चाहते हैं वैसे ही रिस्पांस मिला है हमें, डबल बल्कि ट्रिपल प्रॉफिट हो गया इससे। बस एक मीटिंग रहेगी है, वो आज शाम, और मैं 2 दिन बाद के बजाय कल ही वापस आ रहा हूँ। वेरी गुड। मैं सारम से कहता हूँ मैं पैक कर लेगा, आप घर में किसी को ना बताइएगा, मैं सरप्राइज दूंगा। तुमने जिसे सरप्राइज देना है इसे नहीं बताऊंगा, बाकियों को तो ना बता लेने दो। तलाल की बात पर इसका क्या गुंजा? एज यू लाइक। आपका हुक्म सर। आंखों पर डेड। हाँ बोलो। आई लव यू सो मच। इसके लहजे की निमी को तलाल मीलों दूर बैठे महसूस कर सकते थे। आई लव यू टू माई सन, आई लव यू सो मच। इनके लहजे में सच्चाई, खुशी की झलक थी। और घर में सब ठीक है ना? दिन में 2 बार बात होती है तुम्हारी इससे, अब भी मुझसे पूछ रहे हो? इट्स नॉट फेयर। मैंने सबको पूछा है। इसकी चीख नुमा आवाज पर तलाल पूरे दिल से हंसी। हाँ सब ठीक है। कितने बजे की फ्लाइट है? कल सुबह 10 बजे। चलो ठीक है फिर आए हम। वेटिंग। ओके ओके, अल्लाह हाफिज़। दाइम आने वाले बदलाव को वो अच्छे से महसूस कर रहे थे, लेकिन जिस वजह से वो बदला था कुछ दिन पहले, वो वजह ऐसे किसी सूरत भी कबूल नहीं थी। मगर आज वो तलाल को अपने बाकी बच्चों की तरह अजीज होती जा रही थी। कल दाइम आ रहा है 10 बजे की फ्लाइट से। सारम तुम इसे पिक करना एयरपोर्ट से, अदन को मत बताना। इनकी बात पर नेहा और सारे के फौरन कान खड़े हुए। दोनों के दरमियान मुस्कुराती नजरों का तबादला हुआ। ओके डैड, मैं ले आऊँगा, बस जल्दी से वो आ जाए, फिर हम अली की तरफ चलेंगे। हाँ चलेंगे। अली को इन्फॉर्म कर देना पहले। नहीं नहीं, हरगिज नहीं। अगर इसे बता दिया तो इसने कहना है तुम लोग रुको, हम सब हो इकट्ठे होकर आ जाते हैं। बेहतर है बगैर बताए ही चलेंगे। मेरा ख्याल है तुम घर में ही रहो, हम सब जाएंगे। तलाल ने शरारत से कहा। फिर क्या फायदा, मैंने तो वहां जाके गाने के लिए एक टिप्पा भी याद कर लिया है। सारा और नेहा ने बातें करता छोड़कर उठकर चलेगी। कौन सा वाला याद किया? अदन ने सीढ़ियों और तोचा। आए ले आ रहे नी सेरिया वाला वैन आया, ये तुमने अली को जाकर कहना है? तलाल ने सदमे के मारे पूछा। अस्तगफुरुल्लाह, इट्स सरप्राइज, ये बाद में बताऊंगा। बस आप इतना याद रखें कि आपकी शादीशुदा बेटे से बड़ा बेटा भी अब शादी के काबिल हो गया है। वो तलाल को मुस्कुराता छोड़ के एक बार फिर टीवी स्क्रीन पर चलने वाले पंजाबी गाने सुनने लगा। हेलो एवरीवन। डाइम के पर जोश वापस सारा दौड़ के रिश्ता आई। ओ माय गॉड डाइम, मेरी जान कैसे हो? इन्होंने इसकी पेशानी में आई हैं। फाइन मम्मी, आप कैसी हैं? इसने मम्मी के गले लगते हुए पूछा। बिल्कुल ठीक, तुम आओ इधर आके बैठो। सफर थक ठीक रहा ना दाइम? मैं तुम्हें बता नहीं सकती मैं कितनी खुश हुई। इतनी देर बाद इस घर में खुशी आएगी, मैं तो आज ही इंतजार करने लगी हूँ। कितने साल बाद इस घर में वही रौनक लगेगी, वही हंसियां और खुशियां। हरी तो है मम्मी, हुआ क्या है? लो तुम खुद पढ़ा क्या है? और कोई मैं इतनी खुश हूँ, मैं तो तरस गई थी खुशी को। बाकी तुम्हारी चॉइस लाजवाब, जितनी बड़ी मुझे खुशी मिली अब अदन से कोई गिला नहीं। मैंने दाइम के पथरीले तासर को देखते हुए जैसे कहा। बहुत बहुत मुबारक हो दाइम खाला, अब तो एक पार्टी बनती है खुशी में। नेहा ने भी सारे की खुशी में हिस्सा लिया। हाँ हाँ क्यों नहीं, एक ग्रैंड पार्टी होगी। बताओ दाइम कब करें पार्टी? नेहा साथ खड़े दाइम से पूछा। अदन की पॉजिटिव रिपोर्ट देखकर जिसके सर पर आसमान टूट पड़ा था। रिपोर्ट देखते ही वह सही माने में चिकरा गया। दान क्या बात है बेटा, तुम्हें खुशी नहीं हुई? सारे ने बड़े सारी इस मुस्कुराहट चेहरे से जाकर पूछा। अदन कहाँ है? इसकी आवाज में बुलागी संगीनी थी। एक बाल को तो सारे भी खामोश हो गई। वो ऊपर अपने कमरे में है, हमारे पास नहीं आती। वो जितना मर्जी बुलाओ ऊपर ही रहती है। वो हाथ में रिपोर्ट पकड़े ऊपर की जाने में बढ़े। सीढ़ियों से कमरे तक का फासला सजीव पर हैंडल पर हाथ रखो। दरवाजा खोलो। सामने वो खड़ी बेडशीट सेट कर रही थी। दरवाजा खुलने की आवाज पीछे हम लोग को देखकर हाथ में ही साख दोगी। दाइम आपका भाई? ओ माय गॉड, व्हाट अ प्रेजेंट सरप्राइज। अभी सुबह तो हमारी बात हुई, तो आपने मुझे नहीं बताया क्या? क्यों नहीं? वो खैरियत और खुशी से सब कुछ छोड़ छाड़ के इसकी तरफ जिसने आते ही लैपटॉप वाला बैग जोर से बेड पर टचा और खुद सर पकड़कर सोफे पर बैठ के। क्या हुआ? आप इतनी अचानक कैसे आ गए? आपने तो कहा था 2 दिन बाद आऊंगा, मुझे तो सारब ने भी नहीं बताया। मुझे पानी दो। इसकी सर्द आवाज ने अदन को मजीद कुछ कहने से रोक दिया। गिलास में पानी डाल के इसकी जान बढ़ाया। आपकी तबीयत ठीक है ना? बताएं भी क्या हुआ है? मरने मेरे जाने के बाद आप घर से बाहर गई थी? नहीं तो मैं क्यों जाऊंगी? मम्मी के साथ किसी हॉस्पिटल? नहीं तो। इसने गिलास उठाकर दीवार पर मारा। फिर कैसे हो सकता है? हाज आउट पॉसिबल, नो नेवर। एक इम्पॉसिबल चीज कैसे हो पॉसिबल हो सकती है? किसने की है ये हरकत? किसने बनाई ये रिपोर्ट? कौन इतना गिर सकता है? इसकी दार पर हुसैन को दो गंभीर पीछे। क्या हुआ है? आप क्यों ऐसा कर रहे हैं? दाइम ने रिपोर्ट उठा के इसके सामने की। ये क्या है? इसने सहमी हुई अंदाज में पूछा। खुद पढ़ लें, इसे चल जाएगा पता। वो हद मकदार अपने लहजे को नॉर्मल रखते हुए अपने इसे रिमोट थमाकर खुद अलमारी से कपड़े निकालकर वॉशरूम में बंद हो गए। लड़ते हाथों से रिपेट खोलते ही सारी कायनात इसके गिर्द घूमने लगी। नहीं नहीं, ऐसा नहीं हो सकता। वो रिपोर्ट हाथ में थामे सोफे पर गिर गई। नहीं, ये झूठ है, ये गलत है। वो एक बार फिर इन गाक औरतों की चालों में आ गई थी। एक बार फिर इसकी मासूमियत इसके लिए अजाब बन गई थी। आधे घंटे बाद और ठंडे पानी से शावर लेकर जैसे ही बाहर आधा अदम दौड़ के इसके सामने। नहीं दाइम नहीं, ये सब गलत है, बकवास है, सब झूठ है।
بہتان لگایا گیا مجھے، آپ کیسے یقین کر سکتے ہیں اس پر؟ مجھے پھنسایا گیا ہے اس سازش میں، یہ سب سراسر جھوٹ ہے، الزام ہے مجھ پر، آپ بول کیوں نہیں رہے؟ کیسے یقین کر سکتے ہیں اس جھوٹی رپورٹ پر؟ آپ نے تو کہا تھا آپ کو مجھ پر خود سے زیادہ اعتبار ہے، پھر کہاں گیا وہ اعتبار؟ جھوٹ بولا تھا مجھ سے، آپ بولتے کیوں نہیں ہیں؟ وہ ضبط کھو کے چیخ پڑی، آپ بھی مجھ پر شک کر رہے ہیں، مجھے قصوروار ٹھہرا رہے ہیں، آپ کہاں گئے وہ وعدے، آپ کہاں گئے وہ سب؟ گونڈ دے میرا، جان سے مار دے مجھے، یہ روز روز کی ذلت نہیں سہہ سکتی، ایک بار ہی مجھے اس زندگی سے نجات دلا دیں، اور کیا سہوں گی میں؟ کب ختم ہوگی میری یہ آزمائشیں؟ وہ روتے ہوئے قالین پر بیٹھ کے، وہ کیسے شک کر سکتا تھا اس پر جس کی کردار کا وہ خود گواہ تھا؟ اسے اس حالت میں دیکھ کر دل جیسے کنچری سے ذبح ہو گیا، اس نے جھک کر اسے کندھے سے تھام کر اپنے مقابل کیا، میں بے گناہ ہوں، میرا کوئی قصور نہیں، مجھے نہیں پتا یہ رپورٹ کس نے بنائی ہے، اور اب بھی اسے اپنی ہی بے گناہی کو یقین دلا رہی تھی، کیا میں نے آپ سے آپ کی بے گناہی کا ثبوت مانگا؟ میں آج بھی اپنے الفاظ پر قائم ہوں اور ساری زندگی رہوں گا، آپ نے یہ سوچ کیسے لی کہ میں آپ پر شک کروں گا؟ کیا میں نے ایک بار بھی آپ سے وضاحت مانگی؟ دائم نے صرف ایک جملے نے اسے فرش عرش پر بچا دیا تھا، کہنے کو الفاظ ختم ہو گئے تھے، اس کے آنسوں میں مزید روانی آ گئی، پھر آخر کس نے کیا یہ سب؟ کیا بگاڑا ہے میں نے کسی کو، اور کیا کچھ دیکھنا باقی ہے؟ وہ روتے ہوئے بیٹھ گئی، پالٹی پہ بیٹھ گئی، کہاں سے آئی ہے رپورٹ؟ کس نے دی آپ کو؟ اس کی کہنے پر دائم کی آنکھوں کی پتلیاں سکھی، کہاں سے آئی ہے؟ کس نے بنائی؟ ممی کے پاس کیسی آئی؟ ممی کے پاس؟ وہ اتنا آہستہ بولا کہ پاس کھڑی عدن کو سنائی تک نہ دیے، اس کے ذہن میں چمکا، وہ فوراً عدن کے ہاتھ سے رپورٹ پکڑ کر ہاسپٹل اور ڈاکٹر کا نام چیک کیا، رپورٹ فولڈ کر کے جیب میں رکھی اور دراز سے ریول نکال کر میگزین چیک کیا۔ نہیں، یہ کیا کر رہے ہیں آپ؟ یہ ریول کیوں اٹھا لیا؟ کیا کرنا ہے اسے؟ بغیر اسے جواب دیے میگزین گولیوں سے فل کر رہا تھا۔ میں آپ سے پوچھ رہی ہوں کیا کرنا ہے اسے؟ واپس رکھیں اس کو، میں جانتا ہوں یہ حرکت کس نے کی ہے، مگر بغیر ثبوت کے میں کسی پر ہاتھ نہیں ڈال سکتا، میرے راستے سے ہٹیں، جو کرنا ہے آپ ریوالور کے بغیر بھی کر سکتے ہیں، کسی کو مارنا ہے جا کے نہیں، میں اس کی صورت بھی نہیں لے کے جانے دوں گی، واپس رکھیں اسے۔ مگر وہ عدن کو راستے سے ہٹاتا جارحانہ انداز میں باہر کی جانا بڑھا، ہینڈل پر ہاتھ رکھ کر جیسے ہی دروازہ کھلا، باہر دروازے کے ساتھ کان لگائی کھڑی نیہا گند کی طرح لڑکھڑاتی ہوئی اندر آئی۔ تم یہاں کیا کر رہی ہو؟ اس کے گرجن میں وہ فوراً قالین سے اٹھ کر کھڑی ہوئی، وہ خالہ نے کہا تھا چائے بن گئی ہے، تمہیں بلانے آئی ہے۔ کیوں، تمہاری خالہ نے عزمی کی جگہ تمہیں رکھ لیا ہے کیا، جو تم اس کی ڈیوٹی دماتی پھر رہی ہو؟ شٹ اپ، دماغ ٹھیک ہے تمہارا؟ یہ کیسے بات کر رہے ہو میرے سے؟ یو شٹ اپ، آئندہ میں نے تمہیں اپنے کمرے کے آس پاس بھی دیکھ لیا تو سیڑھیاں چڑھنے کے قابل نہیں چھوڑوں گا، گیٹ آؤٹ۔ آخری سیڑھی پہ کھڑی سارا دائم کی آواز سنتے ہی فوراً ابھرا، یہ کیا ہو رہا ہے نیہا؟ آر یو اوکے؟ ہاں اوکے ہوں میں، یہ سمجھتا کیا ہے اپنے آپ کو؟ جب دل چاہتا ہے مجھے سنا کر چلا جاتا ہے، جہنم میں جائے میری طرف سے۔ چپ کر جاؤ نیہا۔ دائم کہاں جا رہے ہو بیٹا؟ وہ ان کی بات سنین کرتے سیڑھیوں اتر گیا۔ ڈاکٹر شمائلہ آن ڈیوٹی ہیں؟ اس نے ریسیپشن پہ موجود لڑکی سے کہا۔ یس سر۔ کون سے والے روم میں؟ نیہا کا وہ سامنے والا آپ کے پاس اپائنٹمنٹ ہے؟ کیوں ملنا چاہتے ہیں آپ ان سے؟ وہ بغیر ریسپشنسٹ کو جواب دیے دروازہ کھول کر اندر چلا گیا۔ مریضوں کو چیک کرتی ڈاکٹر شمائلہ نے ایک نظر اس کو دیکھ کر فوراً پہچان گئی۔ جی کیا مسئلہ ہے آپ کو؟ ایسے کیسے اندر آ گئے آپ؟ دائیں کو سامنا کھڑا دیکھ کر اس کی مشکل خود کو پر کنٹرول کیا۔ میڈم یہ زبردستی اندر آئے ہیں، ریسیپشن نے فوراً کہا۔ انہیں جلدی سے جلد فارغ کریں، مجھے کام ہے آپ سے۔ دائم کی کہنے پر اس کے گلے میں گلٹی ابھری۔ آپ کو جو کام ہے بعد میں آئیے گا، فی الحال میں بزی ہوں، پلیز گو۔ اس کی بات وہ ٹیبل پر ہاتھ رکھ آگے جگہ۔ میں نے کہا ان کو جلدی سے جلد فارغ کرے، اگر اپنی زندگی عزیز ہے تو۔ اس کی سرخنگار آنکھیں دیکھ کر شمائلہ کا خون خشک ہو گیا۔ آپ لوگ پلیز سب باہر جائیں، میں کچھ دیر میں بلاتی ہوں آپ سب کو، اس نے ارد گرد بیٹھے مریضوں کو کہا، اور جب تک میں اندر ہوں کوئی اندر نہ آئے۔ دائم نے ریسیپشن والی لڑکی کو کہا جو حیرت سے اسے دیکھتی باہر چلی گئی۔ اب بولو کیا مسئلہ ہے، کون سا طریقہ ہے بات کرنے کا؟ یہ رپورٹ آپ کے ہاسپٹل کی ہے؟ اس نے رپورٹ شمائلہ کی جانب بڑھائی۔ ہاں میرے ہاسپٹل کی، آپ نے بنائی ہے؟ ظاہر ہے جب نام میرا لکھا ہے تو میں نے ہی بنائی ہے۔ کیوں، تمہیں کیا مسئلہ ہے رپورٹ سے؟ کس کے کہنے پہ بنائی ہے؟ کیا مطلب تمہاری پیشنٹ کا چیک اپ کر کے بنائی ہے؟ پیشنٹ کو تو آپ کے پاس آیا ہی نہیں، پھر کیسے بن گئی یہ رپورٹ؟ کیوں، تم کیسے کہہ سکتے ہیں جو آتا ہے چیک اپ کروانے کی اسی کی رپورٹ بنتی ہے؟ ڈاکٹر شمائلہ نے ماتھے پر تحریر سجا کر کہا۔ لیکن میری بیوی اس ہاسپٹل میں نہیں آئی، پھر کیسے بن گئی اس کی رپورٹ؟ کیا ثبوت ہے آپ کے پاس کہ وہ یہاں آئی تھی؟ 4 دن پہلے کی رپورٹ ہے یہ، دکھائیں مجھے CCTV فوٹیج، چیک کروائیں اس کا انٹر نمبر۔ اس کی کہنے پر شمائلہ کے ماتھے پر پسینے کے قطرے چمکے۔ اسی دن سے تو وہ ڈرتی تھی، ہم ہر کسی کو نہیں دکھا دیتے یہ انفارمیشن، اور پلیز تم جاؤ یہاں سے، مجھے بہت کام ہے۔ اٹس مین آپ مجھے نہیں بتائیں گے یہ رپورٹ کس کے کہنے پہ بنائی ہے؟ اوکے ایز یو لائک، کہتے ہوئے اس نے پاکٹ سے پسٹل نکالی۔ ڈاکٹر شمائلہ آپ کے 3 بچے ہیں، سب سے چھوٹا ابھی صرف 1 سال کا ہے، پھر بتائیں آپ کے بچوں کے لیے ایڈی ہوم بیسٹ رہے گا یا کوئی یتیم خانہ؟ کیونکہ آپ تو بچیں گے نہیں، ہسبینڈ آپ کے یہاں پر موجود نہیں ہوتے، سو بتائیں کیا بیسٹ رہے گا آپ کا؟ اس نے پسٹل کی نال پر انگلی
बढ़ते हुए कहा। डॉक्टर शमाइला इसके हाथ में पिस्टल देकर खड़ी होगी। देखो देखो, मैं तुम पर केस कर सकती हूँ, तुमने इस तरह से मुझे धमका रहे हो। वो इसकी बात पर ऐसे मत कहा जैसे कोई लतीफ़ा सुनाए। हमें आप पर इस काबिल छोड़ूंगा तो केस करेंगी ना, वैसे भी मुझे गोली चलाने का वो होश है कि कई दिन हो गए हैं चलाई हुए, क्यों ना फिर आपको ही ऊपर पहुंचा दूं। इसने पिस्टल सीधा करके शमाइला पर तान लिया। ये मत सोचिएगा कि आपको मारने के बाद मैं जेल चला जाऊंगा। किसी की हिम्मत नहीं है कोई दलाल अहमद के बेटे पर हाथ डाल सके। पर बच्चों की फिक्र ना करें, इन्हें मैं किसी यतीम खाने में भिजवा दूंगा। सब बाय बाय। मैं मजबूर थी, मैंने ये सब जानबूझ के नहीं किया। तुम इसे पीछे करो, मैं बताती हूँ। इसके कहने पर दाइम ने ट्रक से हाथ उठाया। बोलो। सारा और नेहा आई थी मेरे पास, इन्होंने ही कहा था ये रिपोर्ट बनाने को। मैं मजबूर थी, मैं इसे इनकार नहीं कर सकती थी। रिपोर्ट किसके कहने पे बनाई थी? सवाल पूछते हुए इसने शिद्दत से दुआ की कि शमाइला का मुंह से इसकी माँ का नाम न निकले। सारा ने कहा था। शमाइला की बात पर इसने कर्ब से आंखें बंद की। प्लीज मुझे माफ कर दो, मैं मजबूर थी, मेरे पास इसके अलावा कोई चारा नहीं था। वो मुश्किल खड़ा हुआ। तुम्हारी आवाज़ मेरे फोन में रिकॉर्ड हो चुकी है, मैं जब चाहूँ तुम्हें जेल भिजवा सकता हूँ। मैं यहाँ आया था, ये बात सिर्फ मेरे और तुम्हारे दरमियान रहेगी, किसी तीसरी को इसकी बींग न पड़े। कहते हुए वो दरवाजा खोलकर बाहर निकल गया। गुस्से से फटते दिमाग के साथ वो वापस घर पहुंचा। रुख सारे के कमरे की जानब था। अंदर से आने वाली आवाज़ों पर वो बाहर ही खड़ा हो गया। बस अब तुम देखना, शाम से पहले वो लड़की इस घर से बाहर होगी। सारा की आवाज़। उफ हाला, मुझे यकीन नहीं आ रहा, जितने गुस्से में वो बाहर गया है ना, यकीनन एक बार तो तलाक दे दी होगी। जान छुटेगी इस मुसीबत से हमारी, कैसे अज़ाब बनकर नाजुल होगी है बेचारा दाइम। 4 दिन की आशी का भूत एक सेकंड में आशिकी का भूख एक सेकंड में ही सर से उतर गया। नेहा की बात और वो दरवाजा खोलकर बिल्कुल उसके सामने जा खड़ा। आप करो बकवास, क्या कह रही थी? एक बार दोबारा कहना। दाइम को एकदम सामने खड़ा देखकर दोनों की सांसें सीने में अटकी। तुम वो मैं वो अपनी औकात में रहो। इस घर में तुम मर के भी नहीं आ सकती, और आइंदा अगर अदन के बारे में तुम्हारी जबान से एक लफ्ज़ भी निकला तो जबान खींच लूंगा। इसके कहने पर नेहा को तंगे लगे। अरे वाह, अब तक तुम्हारी आंखों पर बंदी पट्टी नहीं खुली। वो खराफा जाने किसका इसकी बात पर मुंह में ही थी कि दाइम का जोरदार थप्पड़ पड़ते ही वो अंधे मुंह बेड पर गिरी। सारे ने लड़स कर मुंह पर हाथ रखा। जुबान काट दूंगा मैं तुम्हारी। मेरी बीवी के बारे में एक लफ्ज़ भी कहा तो उठो और दफा हो जाओ यहाँ से। अगर तुम में जरा सी भी इंसानियत बाकी बची है तो अंदर यहाँ का रुख न करना। गेट लास। इसने बाजू से पकड़ के इसे कमरे से बाहर निकाला। शर्फू कहाँ मर गए हो सब के सब? इसकी दार पर शर्फू कामता हुआ खड़ा हुआ। जी साहब, चौकीदार को बता दो आज के बाद ये लड़की इस घर के आसपास भी नजर आए तो फौरन गोली से उड़ा दे और इसे गेट से बाहर निकालो। अगर 5 मिनट में बाद मुझे इस गर्मी के अंदर नजर आई तो तुम्हारी हमेशा हमेशा के लिए छुट्टी। इसने साथ खड़ी नेहा को देखते हुए कहा, जो मुलाजमों के सामने इस दर्जे पर बेइज्जती पर सदमे से गंग खड़ी थी। दिमाग खराब हो गया तुम्हारे? हिम्मत कैसी हुई तुम्हारी नेहा पर हाथ उठाने की? सारा चिल्लाती हुई इसके सामने आई। मुझ पर चीखने के बजाय आप अपने कमरे में आए। नो कहकर वापस सारा के कमरे में चला गया। नेहा मेरी जान, वो नेहा की दर पड़ी जो इन्हें धक्का देकर रोती हुई घर से बाहर निकल गई। सारा थूक निकलती, बिशानी पर आई पसीनों को सकतरे साफ करती अंदर की जाने बढ़ी, जहां वो सोफे पर बैठा टांग पर टांग रखे बैग से टेक लगाए आंखें बंद किए हुआ था। क्यों किया तुमने ऐसा? इतनी भी तमीज नहीं है, घर आए मेहमानों से ऐसे सलूक करते हैं क्या? वो चंद पर वहीं बैठा इन्हें देखता रहा, फिर उठ के इनके बिल्कुल एक कदम फासले पर खड़ा हुआ। क्यों किया आपने ऐसे? इसकी आवाज़ का सर पर सारा की रगों में चलते हुए उनको जमाने के लिए काफी। क्या किया है मैंने? क्या दुश्मनी है आपकी अदन से? चाहती क्या है आप? क्यों बनवाई है रिपोर्ट? वो मुश्किल खुद पर कंट्रोल रखे नॉर्मल लहजे में इनसे पूछ रहा था। क्या मतलब है तुम्हारा? जो है वही लिखा है रिपोर्ट में। मैं आप इस हद तक चली जाएंगी मैंने कभी नहीं सोचा था। इतनी नफरत है आपके दिल में इसके लिए, इतना ज्यादा कि आपने ये कदम उठाते हुए एक बार भी ना सोचा। एक सेकंड में इतना बड़ा भुगतान लगा दिया आपने। हर क्यों? बकवास बंद करो। आते ही इसने तुम्हारे कान भर दिए। माँ के साथ बोलने की भी तमीज नहीं रही। मेरा वो दिमाग खराब है जो मैं इस पर इल्जाम लगाती फिरूं। अब खुद सच्ची होने की खातिर इसने मुझे झूठा बना दिया। जाने क्या क्या पट्टी पढ़वाई है इसने तुम्हें। मैं कुछ नहीं जानती इसे। और तो अब ये भी कह दें कि आप डॉक्टर शमाइला को नहीं जानती। शमाइला का नाम सुनकर इनके चेहरे के रंग आकर गुजर गया। देखो मुझे कुछ नहीं पता, मुझे ये रिपोर्ट सिर्फ नेहा ने ला कर दी है। आई डोंट नो अबाउट इट। वाह मम्मी वाह, जबरदस्त। वो तारीफ जाकर वापस सोफे पर बैठ गया। यानी कि अब आपका किया दड़ा आपके सामने आ रहा है तो सारा इल्जाम नेहा के सर पर रख देंगी। वो तो एक जाहिल लड़की है जिसे आपने मोहरे के तौर पर अपने साथ में लाया हुआ है। जहाँ दिल किया इसे साथ में ला लिया, जहाँ इसकी जरूरत ना हुई वहां दूध में से मक्खी की तरह निकाल दिया। वो सीने पे हाथ बांधा फिर इनके सामने आ गया। क्या समझती है इतना कमीना हूँ मैं कि एक कागज के टुकड़े के पीछे मैं अपनी बीवी पर शक करूंगा, इसे तलाक थमाकर घर से निकाल दूंगा? कैसी माँ है आप?
अपने बच्चों की दुश्मन बनी हुई है। मैं तो आप लोगों को सरप्राइज देने की खातिर आया था, मुझे क्या पता था यहाँ तो मेरे लिए ऑलरेडी इतना बड़ा सरप्राइज तैयार है किया गया है कि इसे देखते ही मैं अपनी पूरी हस्ती से हिल कर रह जाऊंगा। क्यों मम्मी क्यों? जिसको आप घर से निकालना चाहती हैं वो आपकी बेटी की मोहब्बत है, कभी नहीं छोड़ूंगा मैं इसको। आज लिख कर रख ले मेरी बात, आप कुछ भी कर लें, ना इसे इस घर से निकाल सकती हैं ना ही मेरी जिंदगी से। फिर मेरी भी एक बात तुम कान खोल के सुन लो, मैं इस लड़की को अपने घर में एक सेकंड बर्दाश्त नहीं करूंगी। तुम्हारी शादी नेहा से होगी। नेहा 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 बाढ़ में जाइए, नेहा अजाब की तरह चमट गई है हमें। आपको इसके अलावा कुछ नजर भी आता है या नहीं? दुनिया में और भी लोग हैं नेहा के अलावा। खुदा के लिए मम्मी, खुदा के लिए सब कर बस कर दे, और नहीं सह सकता मैं ये सब कुछ। मुझे कुछ नहीं सुनना, बस इस लड़की को इस घर से बाहर निकालो। कहाँ छोड़ाऊँ इसको? मेरी तरफ से जहन्नम में छोड़ाओ, मुझे क्या? क्यों इतनी नफरत करती हैं आप इससे? क्या बिगाड़ा है इसने आपका? आज तक इसे कभी आपको कुछ कहा? फिर भी आपने ये सब किया। मम्मी मैं आज आपको आखिरी बार कह रहा हूँ, अदन से दूर रहें। इतना आगे मत बढ़ें कि अपनी लगाई की आग में आप अपना ही सब कुछ चला बैठें। बस कर दें, बख्श दें मुझे। मुझसे जो गलती होगी है माफ़ कर दे। मैं मुझे ये सब अफोर्ड नहीं कर सकता। आप मेरी माँ हैं, मैं नहीं चाहता ये बात अब किसी तीसरे के कानों तक पहुँचे और बाकियों की नज़रों में आपके एहतराम ख़त्म हो जाए। इट्स और लास्ट वार्निंग। अगर आइंदा आपने ऐसा कुछ किया तो आप सोच भी नहीं सकती मैं किस हद तक चला जाऊंगा। वो रिपोर्ट इनके पास फेंकता गुस्से से आतिशफशां बनना बाहर निकल गया। सामने ही सारम अपने कॉलेज कल की पसंदीदा मामूल के मुताबिक अंगली में गई की चेन गमाई अपनी सुरीली आवाज़ में बिखरते हुए लाउंज की तरफ आ रहा था। मेन्यू ए तो दे ना, बड़ी हावर वनडे पता नहीं क्या है। सामने से दान को गुस्से से आता देखकर सोने दी तोतरी की जबान और पाँव दोनों को ब्रेक लगी। ये तुम आते ही कहाँ जा रहे हो? अली के पास जा रहा हूँ, मैं वहाँ से आया हूँ। चलो दोबारा तुम्हारे साथ चलता हूँ। रुको तो सही, मुझे साथ लिए बगैर ही मेरे ससुराल जा रहे हो? ठहरो तो आ रहा हूँ मैं। मगर वो सानम की दाइयाँ खातर में लाए बगैर आंधी तूफान की तरह गाड़ी निकाल के ले गया। इसे क्या हुआ? वह हैरत से देखता अंदर आया। घर में हर तरफ खामोशी थी। अज़मी अज़मी जी साहब। फौरन अज़मी दुपट्टे से हाथ साफ करती हुई, घर में सब क्या? हाँ है, कोई नजर नहीं आ रहा जी। बेगम साहब अपने कमरे में है और भाभी वो ऊपर हैं। और सर हिलाकर मम्मी के पास गया जो हाथों में फर्कलीजिंग मिल्क से मसाज कर रही थी। मम्मी दाइम कहाँ गया? मुझे क्या बता, मुझे बता कर क्या है? वो बहुत गुस्से में था, इसीलिए पूछा मैंने। अभी तो आया था, अभी कहाँ चला गया? अपनी चेहरी भाभी से पूछो, मेरे पास तो बैठा ही नहीं। वो इसी से पूछो कहाँ गया है वो। हैरत ज़्यादा सा मम्मी के लहजे पे गौर करता बाहर निकला। माम अज़मी, भाभी को बुलाओ। कुछ देर बाद अज़मी ने इसे सीढ़ियों पर सही मुहातिब के साहब जी बीबी नहीं आ रही, वो बस रोए जा रही हैं। क्यों क्यों रो रही हैं? वो फौरन सीने छड़ता इसके कमरे में आए। भाभी क्या हुआ, क्यों रो रही हैं आप? किसी ने कुछ कहा है क्या? नेहा या मम्मी ने कुछ किया? वो इसको जवाब दिए बगैर रोए जा रही थी। बताए मैं भी क्या हुआ है? अब तो दाइम भी आ गया है, अब क्यों रो रही हैं? कहाँ गया है दाइम? कुछ तो बोलेंगे। अज़मी तुम बताओ, कुछ हुआ है क्या घर में? कहाँ गया है दाइम? पता नहीं जी, मैं तो काम कर रही थी, मुझे नहीं पता। इसने नफी में सर भाभी कुछ तो बोले, मुझे तो बताएं, क्यों रो रही हैं? क्या दाइम ने कुछ कहा है आपको? फॉर गॉड से कोई तो मुझे बताए क्या हुआ है। मैं तो सब कुछ ठीक ठाक छोड़ के गया था, फिर इसका क्या? इसकी बात और अभी मुंह में ही थी कि तलाल की कालाई जी डैड। क्या दाइम का एक्सीडेंट? इसके मुंह से निकलने वाले अल्फाज सुनकर धन का सांस ऊपर को ऊपर नीचे का नीचे। डैड वो जिंदा तो है ना? सारन लड़ते दिल के साथ पूछा। दूसरी जानों का श्वास सुनकर इसकी आंखों में नीमी आ गई। मैं अभी आ रहा हूँ डैड। इसने अजरत में फोन बंद किया। सालम क्या हुआ दाइम को? क्या हुआ है? वो ठीक तो है ना? बोल क्यों नहीं रही, क्या हुआ है दाइम को? वो हवास बाता सी सारम से पूछ रही थी। इसका एक्सीडेंट हो गया है, वो हॉस्पिटल में है। मैं हॉस्पिटल जा रहा हूँ, मैं भी चलूंगी, मुझे भी लेकर चले। आपकी कंडीशन ठीक नहीं है, आप घर पर रहें। अजमी तुम भाभी का ख्याल रखना, कुछ नहीं हुआ मेरी कंडीशन को, मैं बिल्कुल ठीक हूँ। प्लीज मुझे दाइम के पास ले चलो। मगर डैड ने कहा है आपको ना बताऊं। मुझे कुछ नहीं सुनना, मुझे सिर्फ दाइम के पास जाना है। प्लीज मुझे इनके पास ले चलो। कोई आए। वो इस तरह दुपट्टा औरती सारे के पीछे बाहर निकली। पॉरिट से गाड़ी निकालते हुए इसकी नजर सारे की गाड़ी पर पड़ी जो गेट पर बाहर निकल रही थी। सारा वो ठीक तो है ना? डैड ने क्या कहा? एक्साइडेंट में जे है, दुआ करें। कुछ देर बाद वो हॉस्पिटल में थे। अदन भागकर तलाक के पास आई। सारा पहले से मौजूद थी। डैड दाइम को क्या हुआ, ठीक तो है ना? कहाँ है वो? डॉक्टर ने क्या कहा है डैड? इन्होंने इसके सर पर हाथ रखा। कुछ नहीं होगा इससे, वो बिल्कुल ठीक हो जाएगा, तुम परेशान मत हो। इतला ने इससे ज्यादा खुद को तसल्ली दी। तभी सारम इनके पास आया है। डैड दाइम कहाँ है? क्या कहा है डॉक्टर ने? सारम को देखकर इनके खुद पर बांधे जबत के सारे बदन टूट गए। सारम दुआ करो वो ठीक हो जाए, इसे कुछ न खुदा इससे पहले मुझे मौत दे दे। मैं अपने बाजुओं को करता हुआ नहीं देख सकता। वो फौरन इसके गले लगा। जिंदगी में पहली बार इसने अपने बाप की आंखों में आंसू देखे थे। नहीं डैड, वो बिल्कुल ठीक हो जाएगा, आप हौसला मत आ रहे हैं, इससे कुछ नहीं होगा। इतनी दुआएं हैं इसके साथ, वो हो जल्द पहले जैसा हो जाएगा। इसने डैड के पास पड़े सोफे पर बिठाकर खुद जल्दी से पानी दिया।
خود اس کی حالت بھی واقعوں سے کم نہیں تھی۔ کچھ گھنٹے پہلے کی منظر اس کی آنکھوں کے سامنے چلنے نے کتنی خوشی تھی دائم کے چہرے پر جب وہ ایئرپورٹ پر بیگ سیٹتا اس کے سامنے آیا تھا، کتنی زور سے وہ سارم کے سامنے اسی ڈھال کے سے گلے لگا تھا۔ بچپن سے لے کر آج تک کبھی ان دونوں کی لڑائی نہیں ہوتی، بلکہ وہ دونوں مل کر ریان سے لڑ کرتے تھے۔ اس نے آنکھیں بند کی، ایک قطرہ آنکھوں سے ٹپک پڑا۔ سارم، مجھے کیا پتا، میں 10 دن بعد اس کی حالت میں دیکھوں گا، اسے کچھ ہو گیا تو میں کیسے رہوں گا اس کے بغیر؟ تم دعا کرو اللہ سے اسے میری زندگی لگا دے۔ ابھی تو اس کی زندگی میں خوشیاں آئی تھی، ابھی تو اس نے ڈھنگ سے انہیں محسوس بھی نہیں کیا، اتنی جلدی وہ ان سے منہ نہیں موڑ سکتا، اسے ٹھیک ہونا پڑے گا۔ طلال کی بات پر اس نے رخ موڑ کر عدن کو دیکھا، جس کی روتی ہوئی آنکھیں شیشے کے بند دروازوں کے پار اس وجود پر تلاش کر رہی تھی جسے میں ان سب کی جان تھی۔ وہ عدن اور ممی کے پاس گیا۔ سارا ٹیشو سے آنکھوں میں آئی نیمی صاف کر رہی تھی۔ وہ ٹھیک ہو جائے گا ممی، ڈونٹ وری۔ سارا نے اسے تسلی پر سر ہلایا۔ بھابھی حوصلہ رکھیں، کچھ نہیں ہوگا، پلیز خود کو سنبھالیں، صرف دعا کریں اس کے لیے، اسے ہماری دعاؤں کی ضرورت ہے۔ اس نے روتے ہی عدن کے سر پر ہاتھ رکھا اور واپس ڈیڈ کے پاس جا کر بیٹھ گیا۔ عدن اب بھی روتے ہوئے شیشے کے بند دروازے دے رہی تھی، اس پار وہ شخص موجود تھا جس کے بغیر وہ ادھوری تھی۔ اس نے دونوں ہاتھ چہرے پر رکھ دیے۔ اللہ، تو کسی انسان کو اس کی برداشت سے زیادہ نہیں آزماتا، میری برداشت کی حد اب ختم ہو چکی ہے۔ نہیں اللہ، اب میں اور کچھ نہیں سہ سکتی، میں اس انسان کو خود سے دور جاتا نہیں دیکھ سکتی۔ تیرے آسمان، تیرے دنیا میں تیرے بعد وہ میرا واحد سہارا ہے، میں نہیں رہ سکتی اس کے بغیر، تو میری سانسیں کم کر دے، مگر دائیں پہ کچھ نہ ہونے دینا، میں مر جاؤں گی اس کے بغیر۔ آنسو دونوں ہاتھوں کے بیچ سے راستہ بناتے ہوئے اس کی جولی میں گر رہے تھے۔ کچھ دیر بعد دروازہ کھلا، ڈاکٹر پائے۔ طلال فوراً ان کی طرف لپ گیا۔ ڈاکٹر کیسا ہے دام؟ وہ ٹھیک تو ہے نا؟ ریلیکس سر، وہ خطرے سے باہر ہے، پیشنٹ کا دایاں بازو اور کندھا زیادہ افیکٹ ہوا ہے، ایک دم گاڑی کے کنٹرول نہ ہونے کے بعد شاید وہ ایک سائڈ پر گرے ہوں، اس لیے شیشے کی کرچیں بازو اور ٹانگ میں زیادہ چبھی ہیں۔ تھینک گاڈ چہرہ بچ چکا ہے، کوئی فریکچر نہیں ہوا، بس ماتھے پر وہ اور آنکھوں قریب کچھ سٹچز آئے ہیں، کچھ دن احتیاط کرنی پڑے گی، بازو کو زیادہ ہلنے سے تکلیف پڑ سکتی ہے۔ ہم نے ساری کرچیں نکال لی ہیں، رپورٹ کلیئر ہے، اب وہ بے ہوش ہے، تھوڑی دیر تک انہیں ہوش آ جائے گا، ابھی کچھ دیر میں ہم انہیں روم میں شفٹ کر دیں گے۔ ڈاکٹر کی تفصیلی بات سن کر عدن تشویش سے اوپر کی جانب دیکھتی واپس بیٹھ گئی۔ سارا فرد جذبت میں طلال کے گلے لگا۔ اللہ نے ہماری سن لی، شرفو سے کہو اگلے 1 ماہ تک 3 ٹائم درس میں کھانا بھجوائے۔ انہوں نے سارم کو گلے لگاتے ہوئے نیم آنکھوں سے کہا۔ سارم کے چہرے کی رونق بھی بحال ہوئی۔ ایکسیڈنٹ میجر تھا، گاڑی ٹرک سے ٹکری تھی، گاڑی کی حالت دیکھ کر کوئی نہیں کہہ سکتا کہ اندر بیٹھا شخص زندہ بچ جائے گا، یہ ایک معجزہ کہ وہ زندہ سلامت ہمارے درمیان موجود ہے۔ ابھی تو 2 گھنٹے نہیں ہوئے اسے واپس سے، کہاں جا رہا تھا وہ؟ اور تم کہاں تھے؟ آتے ہی ایک دم سے کیوں باہر نکلا وہ؟ اتنی اچھی ڈرائیونگ ہے اس کی، کیسے ایکسیڈنٹ ہو گیا؟ پریشانی ٹلی تو طلال کے دھیان اس کی جانب گیا۔ آئی ڈونٹ نو ڈیڈ، میں تو اسے چھوڑ کر علی کے پاس چلا گیا تھا، جب واپس آئے تو بہت غصے میں باہر جا رہا تھا۔ گھر میں کچھ ہوا تھا کیا؟ مجھے نہیں پتا، میں نے ممی سے بھی پوچھا مگر انہوں نے صحیح سے جواب نہیں دیا۔ بھابھی بھی رو رہی تھی۔ ضرور کچھ ہوا ہوگا ورنہ وہ آتے ہی باہر کیوں جائے گا؟ اس نے تشویش سے کہا کہ نیہا کہاں ہے؟ طلال نے چونکتے ہوئے پوچھا، تبھی سارم نے مڑ کر سارا کی طرف دیکھا۔ ہاں، نیہا کہاں گی؟ وہ تو ہر وقت ممی کے ساتھ ہی چمٹی ہوتی ہے، کہیں مر کھپ تو نہیں گی؟ دائم کی جانب سے ریلیکس ہوتے ہی وہ اپنی لائن پر آ گیا۔ چپ کرو، تمہیں اس وقت بھی یہ سب سوچ رہا ہے؟ طلال نے اسے جھڑک دیا۔ نہیں نہیں، میں تو اس لیے کہہ رہا ہوں کہیں نیہا نے ہی کچھ نہ کیا ہو، ضرور اسی نے کچھ کیا ہوگا، اس لیے تو وہ موقع پر فرار ہو گئی ہے۔ بس ڈیڈ، آپ اس نیہا کی کل خوانی ہی پہنچنے کی تیاری کریں، میرے بھائی اس کی وجہ سے اس حالت میں پہنچ گیا، میں اسے زندہ نہیں چھوڑوں گا۔ سارم نے مٹھیاں بیچتے ہوئے کہا، اگر تم نے ایک لفظ بھی اور کہا تو میں تمہیں یہاں سے اٹھا کر نیچے پھینک دوں گا، کبھی تو سیریس ہو جایا کرو۔ طلال نے غصے سے کہنے پر اس نے فوراً مٹھیاں کھول لی۔ آپ بھابھی سے پوچھیں، انہیں پتہ ہوگا گھر میں کیا ہوا، ممی ہرگز نہیں بتائیں گی، انہوں نے تو مجھے بھی ڈانٹ دیا ہے۔ اس کی بات طلال نے مڑ کر دیکھا، وہ سر جھکائے سارا کے ساتھ بیٹھی تھی۔ سارا کے ہونٹ ہل رہے تھے مگر تھوڑی فاصلے پر ہونے کے باعث آواز ان تک نہیں پہنچ رہی تھی، لیکن عدن کا جھکا ہوا سر اور سارا کا سرخ ہوتا چہرہ بتانے کے لیے کافی تھا کہ وہ کیا کہہ رہی ہے۔ جب سے تم آئی ہو آئے دن کوئی نہ کوئی کام الٹا ہو رہا ہے، کیوں مصیبت کی طرح پیچھے لگی ہو ہمارے؟ جان چھوڑ دو اب میرے بیٹے کی، پتہ نہیں کون سے گناہ کیا ہے جس کے نتیجے میں سزا کے طور پر تم اسی زندگی میں آ گئی ہو۔ آج وہ صرف اور صرف تمہاری وجہ سے حالت میں ہے، پہنچائے گا کس بول میں نہ رہنا، بہت عیش کر لی تم نے، اب میں دیکھتی ہوں اور کتنے دن ٹکتی ہو تم میرے گھر میں۔ نہ تم ہوتی نہ آج میرے بیٹے کی کنڈیشن ہوتی۔ بس کر دے ممی، وہ صرف آپ کا بیٹا نہیں میرا بھی کچھ لگتا ہے، وہ کہہ کر آنسو صاف کرتی اٹھ کر طلال اور سارم کے پاس جا کر کھڑی ہو جو اس کی جانب دیکھ کر رہے تھے۔ عدن بیٹا کیا ہوا تھا گھر میں؟ دائم کہاں جا رہا تھا؟ کوئی بات ہوئی ہے کیا؟ بھابھی کہیں نیہا نے تو کچھ نہیں کیا کیا اس لیے وہ جائے وقوع سے غائب ہے؟ مجھے بتائیں، میں اس نیہا کا گلا نہیں سانس لینے نہیں دوں گا۔ طلال اس سے کچا چبا جانے والی نظروں دیکھا۔ نہیں نہیں، آپ ڈیڈ کو ہی بتائیں کیا ہوا ہے۔
بیٹا پلیز مجھے بتاؤ کیا ہوئے؟ وہ ہچکی سے رونے لگی۔ اس کے کچھ بولنے سے قبل ڈاکٹر نے دائم کے روم میں شفٹ ہونے کی اطلاع دی۔ سارا اور عدن فوراً روم میں چلے گئے۔ سارم اور طلال ڈاکٹر کے بلانے پر اس کے ساتھ چل دیے۔ دروازہ کھلتے ہی عدن نے منہ پر ہاتھ رکھ لیا۔ اس کی کندھے سے خونی تک بینڈوچ ہوئی تھی، ماتھے پر آنکھوں کے قریب گہرے کٹ تھے۔ دائم وہ فوراً اس کی طرف بڑھی۔ دائم آنکھیں کھولیں۔ اس نے روتے ہی چہرے پر ہاتھ رکھا۔ اٹھے نہ، آنکھیں کھولیں ورنہ میرا دل بند ہو جائے گا۔ وہ ہاتھ اس کے چہرے پر تھپتھپا رہی تھی۔ سارا کا دماغ گھوم گیا۔ یو فول اتنا ٹریٹ کرتے ہیں پیشنٹ کو، ذرا سے بھی سینس نہیں ہے تمہیں؟ پیچھے ہٹو، دیکھ نہیں رہی ہو بے ہوش ہے، موت کے منہ سے بچ کر آئے ہو اور آتے ہی تم اسے جھٹکے دے رہی ہو۔ اس کو ڈانٹتے ہوئے سارے کی نظر دائم کے رستی پر تو وہ پلکوں پر پڑی۔ وہ فوراً اس کے پاس آئی۔ دائم میں ٹانکی کھولو، تمہاری ممی تمہارے پاس ہے۔ انہوں نے عدن کا ہاتھ اس کے چہرے سے ہٹا کر پیشانی پر آئے بالوں کو پیچھے کیا دی۔ اس کے نیم واہ لبوں سے ہلکی سی آواز نکلی۔ سارے نے آنکھیں سکڑ کر دیکھا۔ دائم بیٹا دیکھو میری طرف میں، تمہاری ممی تمہارے پاس ہے۔ اس نے بمشکل بند ہوتی آنکھوں کے بٹوں کو کھولا۔ آنکھوں کے آگے دھندلا ہونے کے باعث وہ فوراً طور پر خود پر جھکی۔ سارا کو پہچان نہ سکا۔ دماغ آہستہ آہستہ لاشعور سے شعور کی طرف آ رہا تھا۔ دی دوسری بار بھی اس کے لبوں سے یہی لفظ نکلا، دائم میں آپ کے پاس ہوں، دیکھیں میری طرف، میں یہاں ہوں آپ کے پاس، آنکھیں کھولیں۔ وہ فوراً بیڈ پر اس کے پاس بیٹھی۔ غصے سے سارا کے نتھے پھول گئے۔ پتہ نہیں کیا جادو کر دیا ہے، بے ہوشی میں بھی ماں کے بجائے اس دائم کو پکار رہا ہے۔ وہ بڑھڑاتی ہوئی غصے سے عدن کو دیکھ رہی تھی جو بار بار دائم کے چہرے پر ہاتھ پھیر رہی تھی۔ اتنی تکلیف کے باوجود بھی اسے اپنے پاس دیکھ کر دائم نے ہونٹوں پر مسکراہٹ آ گئی۔ پلیز ڈو ناٹ ویپ، آئی ایم آل رائٹ، اس نے آہستگی سے کہہ کر عدن کے آنسو صاف کیے۔ دائم اب کیسا فیل کر رہے ہو بیٹا؟ سارے نے نامحسوس انداز میں عدن کو پیچھے کرتی خود اس کے پاس کھڑی ہوئی۔ ٹھیک ہوں ممی، ڈیڈ کہاں ہے؟ نکاہت کے بعد وہ آواز ہلکی تھی۔ ڈیڈ ڈاکٹر کے پاس گئے ہیں، میں ابھی بلا کر لاتی ہوں۔ جیسے ہی دروازے کی جانب بڑھی طلال اور سارا اندر داخل ہے۔ ڈیڈی، دائم کو ہوش آ گیا ہے، اس کی بات اور مسکراتے ہوئے دائم کے قریب آئے۔ دائم میری جان کیسے ہو بیٹا؟ زیادہ تکلیف تو نہیں ہو رہی؟ میں ٹھیک ہوں ڈیڈ۔ انہوں نے فوراً اس کی پیشانی چومی۔ کیا حالت کر لی ہے تم نے اپنی؟ اور اس کے ہاتھ کو اپنے ہاتھ میں لے کر باری باری چوم رہے تھے جیسے اس کے زندہ ہونے کا یقین کر رہے ہیں۔ کون سا ٹرک تھا وہ؟ نمبر یاد ہے تمہیں اس کا؟ غلطی میری تھی، ٹرن لیتے وقت غور ہی نہیں کیا، بٹ اب بالکل ٹھیک ہوں۔ میں تو آپ سب سے ملا بھی نہیں۔ اس کی کہنے میں طلال خود اس کے گلے لگ گئے۔ بس تم جلدی سے ٹھیک ہو جاؤ، میں تمہیں پہلے کی طرح دیکھنا چاہتا ہوں۔ آج کی رات ہاسپٹل میں ہی رکنا ہے، اگر کل کو طبیعت بہتر ہوئی تو ڈاکٹر ڈسچارج کر دے گا۔ اور اسے پیار کرتے ہوئے پیچھے ہوئے، تبھی سارم کی باری اور اپنے بالوں میں ہاتھ پھیرتا اس کے پاس آیا۔ ہاں بس آج ہی گھر جا کے میں اپنے صدقہ دیتا ہوں۔ ضروری مجھے کسی کی کالی نظر لگ گئی ہے جو میری شادی اتنی تاخیر کا شکار ہوتی جا رہی ہے۔ سوچا تھا تم پاکستان نازل ہوگے تو ڈیڈ سے کہوں گا اب میرے سر پر بھی سہرا باندھ دے، مگر نہیں یار، تم نے تو آتے ہی بیڈ سنبھال لیا۔ ٹھیک کہتے ہیں علی، میری قسمت میں شادی ہے ہی نہیں۔ سارے کی بات پر اس نے ہنستے ہوئے اٹھنے کی کوشش کی مگر تکلیف کے باعث منہ سے کڑاہٹ نکلی۔ اوہ لیٹے رہو جان، پتہ ہے مجھے بہت طاقت ہے تم میں، لیکن فی الحال لیٹے رہو۔ میرے حال ہے میں علی کو فون کر دیتا ہوں تاکہ وہ رابی وغیرہ کو لے کر تمہاری ذمہ داری کرنے آ جائے۔ اپنی بات کے اختتام پر اس نے آہستہ سر گھما کر ڈیڈ کو دیکھا جو اسی کو دیکھ رہے تھے۔ سارم بیٹا، ہم اس وقت تیسری منزل پر ہیں اور ونڈو تمہارے سے زیادہ دور نہیں ہے۔ طلال کے کہنے پر اس نے فوراً اچھے بچوں کی طرح منہ پر انگلی رکھ دی۔ ایک دن کے بجائے تیسرے دن ڈاکٹر نے مکمل طور پر مطمئن ہو کر اس سے ڈسچارج کیا۔ دن جی جان سے اس کی خیال رکھ رہی تھی۔ رات کی اس وقت سارم اس کے کمرے میں بیٹھا چٹخرے چھوڑ رہا تھا۔ بس میں تجھے بتا رہا ہوں، میں ابھی کو علی کو کال کرنے لگا ہوں، اگر اس نے نہ بتایا تو کل کو اس نے میرا سر پھاڑ دینا ہے، اس لیے میں اسے کہہ دیتا ہوں ابھی گھر والوں کو لے کر آ جائے۔ تبھی عدن کمرے میں دائی۔ سارم کی بات پر دائم نے اس کے ہاتھ میں موبائل پکڑ لیا۔ ذرا آنکھیں کھول کر دیکھیں، رات کے 12 بج چکے ہیں، رہنے دے، بلا وجہ پریشان ہوگا۔ تو دو سوتے کس لیے ہیں؟ بس میں ابھی سے بتانے لگا ہوں تاکہ وہ صبح ہوتے ہی گھر والوں کو لے کر آ جائے۔ تمہیں علی سے مطلب ہے یا اس کے گھر والوں سے؟ دائم نے ابرو اچھلا کر پوچھا۔ بالکل ٹھیک سمجھے آپ، انہیں علی سے نہیں، ان کی گھر والوں سے مطلب ہے، بلکہ گھر والوں سے بھی نہیں، صرف رابیل سے ہے۔ عدن کی بات پر دائم نے حیرت سے ساروں کو دیکھا جو شرماتے ہوئے سر جھکا گیا۔ نہیں، میں رابیل کی زندگی کبھی برباد نہیں ہونے دوں گا۔ دائم کے کہنے پر سارم نے غصے سے دیکھا۔ ایک تھپڑ لگاؤں گا اگر زیادہ اوور ایکٹنگ کی۔ بس کل کو تو نے ڈیڈی سے بات کرنی ہے، میں بتا رہا ہوں، ابھی میں علی کو کال کرنے لگا ہوں۔ کہتے ہوئے اس نے علی کا نمبر ملایا۔ تھوڑی دیر بعد علی کی نیند میں ڈوبی آواز آئی۔ ہاں کیا تکلیف ہے؟ آدھی رات کو بھی تجھے چین نہیں آتا؟ اگر تو نے مجھے جلدی شادی کروانے کے لیے کوئی وظیفہ پوچھنا ہے تو سب کو بتاؤں گا، اب مجھے سونے دے۔ اسپیکر سے آتی اس کی آواز سن کر دائم نے زوردار کہہ لگایا، یہ دائم کی آواز ہے نا؟ تم دونوں ابھی تک کیوں جاگ رہے ہو؟ تیری یہ 2 گز کی زبان چلنے سے رکے گی تو ہی کچھ بولوں گا نا۔ سارم نے موبائل کو اتنے غصے سے دیکھا جیسے ہاتھ میں موبائل کی جگہ علی کی
गर्दन पकड़ी। हाँ बोलो। दाइम का एक्सीडेंट हो गया था ट्रक से। मुझे कनवारे की दिन रात की दुआओं के बायस अल्लाह ने इसे जिंदगी से नवाजा, और तुझे इतनी भी शर्म नहीं है मेरे भाई का, आकर पता ही कर जाता। इसकी बात सुनकर अली की नींद मिनटों में रुक गई। क्या मतलब है तुम्हारा? कैसा है दाइम? वो ठीक तो है ना? ज्यादा सीरियस तो नहीं है? कहाँ है वो इस वक्त? अब कुछ फूटोगे भी या नहीं? ठीक है, वो अब घर में है, मैं अभी आ रहा हूँ। अली मैं बिल्कुल ठीक हूँ यार, आधी रात हो गई है, इस वक्त तुम कहाँ आओगे? कहाँ भी था, इससे मैं तुम्हें परेशान न करे, मगर इसे कहाँ असर होता है? दाइम तो ठीक है ना? ज्यादा चोटें तो नहीं आई? अब कैसी तबीयत है? तू अंधा था क्या? गाड़ी को जहाज समझ कर चला रहा था जो ट्रक में मार दी? सारे ने मोबाइल अपने आगे किया। जो पूछना हो कल सुबह आकर पूछ लेना, और घर वालों को भी ले आना, वरना इनका इतराज रहेगा। सारंग की दिली मुराद फिर से जुबान पर आई। कठमर, मेरा दिल कर रहा है तेरे सारे दांत तोड़ दूं। तुझे मैं तू मुझे पहले ना बता सकता था? पता नहीं कितनी चोटें आई हैं मेरे जान से प्यारे दोस्त को। अल्लाह करे तू सारी उम्र कुंवारा रहे। सारिम की इस बात पर दिल का फौरन अस्तगफुरुल्लाह कहकर फिर मन कर दिया। चल भाई, अब मेरा काम तो हो गया, अब मैं जाकर सोता हूँ, फिर सुबह को ससुरालियों को वेलकम भी करना है। खुदाइन को आंख मारता हुआ इन दोनों को गुड नाइट कहकर चल गया। आप मेडिसिन खा लें, आज सुबह भी नहीं खाई। वो जैसे ही उठने लगी, दाइम ने बाजू से पकड़ के इसे वापस बिठा दिया। मेरी इतनी खिदमत करने के बजाय आप कुछ देर के लिए मेरे पास बैठ जाएं तो मैं ज़्यादा जल्दी ठीक हो सकता हूँ। क्या बात है, क्यों परेशान है? अब तो मैं बिल्कुल ठीक हूँ। वो रिपोर्ट कहाँ से आई थी? किसने बनवाई थी? 4 दिन से जहन में खुलता सवाल भरा, आखिर इसने पूछ लिया। आपने क्या करना है पूछ के? मैं निपट लूँगा सबसे। ले बैठ। मुझ पे बैठे बैठाए इतना बड़ा भुगतान लग गया है। कोई मेरे किरदार को आपकी नज़र में मशकूक करने की कोशिश कर रहा। आप कह रहे हैं डेविड? इसने हैरत से कहा। आदि हमारा रिश्ता इतना कमज़ोर नहीं कि एक कागज़ का टुकड़ा इससे ख़त्म कर दे। मुझे आप पर पूरा यकीन है, आखिरी सांस तक रहेगा। कोई क्या कहता है मुझे इससे परवाह नहीं। इसके कहते हुए इसके चेहरे पर आई लिट को कान के पीछे किया। आप इतने गुस्से में थे, मुझे लगा आप हमेशा के लिए मुझसे दूर चले जाएंगे। वो इसकी बात पर होटल साहब मुस्कुराया। मैं जितने भी गुस्से में हूँ कभी आपसे दस्तबरदार होने का सोच नहीं सकता। आप मेरी ज़िंदगी में हैं। कौन पागल चाहता है कि मैं अपने हाथों से अपनी ज़िंदगी ख़त्म कर ले? आप मेरे वजूद का हिस्से हैं, मैं कैसे आप पर शक कर सकता हूँ? क्या कभी कोई अपने बारे में भी गलतफहमी में बदला हुआ है? वो मैं सरसर से इसे बोलता सुन रही थी। आपने मुझसे पहले वो कुछ कहने वाली थी कि दाइम इसके होंठ पर उंगली रख के इसे मजीद कुछ कहने का मौका नहीं दिया। अगली सुबह सारों को बेचैनी से अली के इंतजार था। ग्लास विंडो से इसकी कार को देखते ही वो उल्टे कदमों पर भागा। भाभी जल्दी आए, जल्दी आए। क्या हुआ? सब खैरियत तो है? हाँ हाँ सब खैरियत है। दाइम कहाँ है? इसे भी बुलाएं, वो नीचे आए, मेरे ससुराल वाले आए हैं। इसकी बात पर होठ पर परफ्यूम स्प्रे करता दाइम हंस हंस कर दूर हो गया। फिर तो नीचे क्या कर रहा है? किसी कमरे में छुप कर बैठ। बल्कि कुछ देर बाद शर्मीली सी मुस्कुराहट के साथ इनके लिए चाय बना पानी लेकर आना। दाइम के कहने पर इसने लड़का औरतों की तरह कमर पर हाथ रखकर इसे घूरा। तभी अली के बोने की आवाजें आने लगी। सारम ने चहकर रिंग से जंग का नीचे देखा और वहीं खड़ा खड़ा रह गया। क्या हुआ? तुम क्यों साइलेंट पर लग गए? दाइम ने आकर इसे हिलाया। जो कर रिंग से नीचे झांका। राबिल के अलावा अली की सारी फैमिली को लाउंज में मौजूद देखकर वो अपना कह पर काबू नहीं रख सका।